Hi everyone, hope you're all doing very well. Episode number 3 for drama Hamrahi. Uh, as you've seen कि पिछली एपिसोड में एक चेक ला के देते हैं लैला वास्ती को टू गेट हर लैंड जिस पे उनका रेस्टोरेंट है और उस चेक को वो फाड़ के फेंक देती हैं. आई वुड लाइक टू ऑल्सो ऐड हेयर कि जब वो जो हैं उनका जो भी कारोबार है कब्जा करते हैं जगहों पर. JYT ग्रुप के जो मालिक हैं गाजी यूसुफ साहब जो सेहाम के फादर हैं, जब वो वहाँ से जा रहे होते हैं तो वहाँ पे एक और कब्जा माफिया टाइप ही कोई ग्रुप है या कोई साहब हैं लाला, उनकी एंट्री दिखाई है कि वो आके उनको कहते हैं कि तुम मेरी बहन हो और अगर किसी भी किस्म की परेशानी हो तो गेट इन टच विद मी. तो ये वो मरियम को कह के जाते हैं. मरियम इज़ नॉट विलिंग टू सेल द प्लॉट. एट द सेम टाइम हमने देखा कि हिबा बुखारी जो हैं एलिफ इस ड्रामे की हीरोइन, वो जाती हैं पुलिस के पास और वो वहाँ रिपोर्ट कराती हैं कि मेरी रिपोर्ट करें कि मेरा ये कुछ चीज़ें जो हैं वो गायब हुई हैं, चोर लेके गए हैं, मेरा नुकसान हुआ है, 10 लाख का नुकसान है, तो मुझे आपसे हमसे ये पैसे दिलवाएं. एंड द पुलिस guy he calls द फादर टू फाइंड आउट कि इस ये जो लड़की कंप्लेन लेके आई है इसका क्या करना है. तो आई बिलीव ये कराची शहर का ही ड्रामा है जिसमें ये इस ड्रामे को पिक्चराइज किया और ये सब कुछ वहीं हो रहा है, उसी के वाकयात हैं. तो जो गाजी यूसुफ साहब हैं, जब उनको ये फ़ोन जाता है, उनका सेक्रेटरी बताता है, तो वो फ़ौरन फ़ोन पे आते हैं और वो पूछते हैं एलिफ से कि तुम्हारा कितना नुकसान था. एंड शी गोज़ के 10 लाख था, तो वो उसको फ़ौरन के फ़ौरन उधर ही 10 लाख रुपए भिजवा देते हैं और कहते हैं कि हमारी बदनामी ना हो, इस लड़की का जितना भी नुकसान है इसको कॉम्पनसेट करना चाहिए और ये पैसे अभी अभी फ़ौरन जहाँ पे थाने में वो बैठी हैं वहाँ दे के आओ. उसमें ये भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग दिखाया है कि वो जो इंस्पेक्टर है उसको भी वो एक लिफाफा भेजते हैं जो कि वो बहुत खुशी खुशी ब्राइब एक्सेप्ट करता है, शाबाश की भेजी है या वो जितना भी अच्छा उनके लिए काम कर रहा है उसके लिए भेजा है, लेकिन वर्दी में बैठ के दफ्तर में बैठ के इस तरह पाकिस्तान में ब्राइब लेते हुए एक पुलिस ऑफिसर को दिखाना क्वाइट अ थिंग. इस पे भी थोड़ा सा देखना चाहिए कि हमारा मुआशरा किस तरफ जा रहा है और ये इसकी कोई रोकथाम भी नहीं है. एट द सेम टाइम सेहाम जो है वो अब फैसला करता है कि अब तो मैं इसको किसी और तरह से तंग करूंगा और जब मैं इसको और तरह से तंग करूंगा तो ये लड़की परेशान होगी, जब परेशान होगी तो मुझे कॉल करेगी या मुझसे बात करने की कोशिश करेगी, मेरी हेल्प शायद मांगे, शायद मेरी सपोर्ट इसको चाहिए हो, और ये सारी बातें वो मरियम से जाके करता है हु इज द हीरोइंस मदर, एलिफ्स मदर. और उनके पास वो अक्सर जाता रहता है, अपनी दोस्ती है उनके साथ उसकी, अपनी बातें करने, अपने दिल की बात बताने, और ही इज़ क्वाइट क्लोज दिखाया है कि टू मरियम. तो बड़ा खूबसूरत डायरेक्शन है और बड़ी प्यारी जगह पे ये लोग बैठे हुए हैं जो कि टर्किश रेस्टोरेंट है अभी तक कायम दायम. तो दानिश फिर फ़ोन पे इंस्ट्रक्शन दे रहे होते हैं कि भाई इसके पीछे गाड़ियाँ लगाओ, इसको थोड़ा सा तंग करो, इसको हरास करो. इस तरह का दिखाया है कि लड़की को परेशान करने के लिए ही इज़ प्लानिंग आउट सम वेज. जिस पे हिबा बुखारी जो हैं एलिफ, वो दानिश को फ़ोन करती हैं और बल्कि फ़ोन क्या करती हैं, उसको एक वॉइस ओवर भेजती हैं कि थैंक यू वेरी मच फॉर प्रोवाइडिंग ऑल द सिक्योरिटी. और मैंने तो सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे पास इतनी सिक्योरिटी होगी और इतने गार्ड्स मेरे आगे पीछे फिरेंगे. तो बजाय अपसेट होने के और एंग्री होने के,
وہ اس سچویشن پوری کو ڈیفیوز کر دیتی ہیں اور اس کو یہ فیل کراتی ہیں کہ تم نے یہ گارڈز بھیج کے بہت اچھا کیا ہے، آئی ایم انجوائنگ اٹ، اور تم نے یہ جو میرے پیچھے لوگ لگائے ہیں اور یہ جو جس طرح سے تم مجھے ٹریٹ کر رہے ہو، آئی لائک دس بہیویئر رادر دین گیٹنگ اپسیٹ. وہ اس کو دوسری طرح سے جو کہ بہت حیران کن ہو جاتا ہے دانش اس طرح کا بیہیویئر دیکھ کے. اور پھر وہ شی گوز بیک ٹو دا پولیس اسٹیشن ٹو سے کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، مطلب واٹ آر یو گائز ٹرائنگ ٹو ڈو، مجھے یہاں کیوں بلایا ہے، کیونکہ اس کو اب پولیس خود بلاتی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ سیام نے تمہارے بارے میں اب رپورٹ کرائی ہے. تو اٹ از کوائٹ فنی کہہ لیں یا امیچور سی سچویشن چل رہی ہے دونوں ہیرو ہیروئن کے درمیان، اور ذرا کچھ رائٹر از ٹرائنگ ٹو give us a little lighter mood as well, while the situation at the other end, where the father and Maryam and the restaurant and the land, وہ جو مافیا کی گیم ہے وہ ذرا اسٹرینج ہے. تو میرے خیال میں یہ لائٹر موڈ میں لے جانے کے لیے انہوں نے اس کو اس طرح سے لکھا ہے کہ وہ اس کا وائس کال کرنا اور اس کا اس طرح سے ان چیزوں پہ ریئیکٹ کرنا، اور ہبا بخاری اور دانش کے درمیان جو یہ کانورسیشن ہے یہ ویورز کو تھوڑا سا ریلیکس رکھے گی، لائٹر موڈ کی طرف رکھے گی. کیونکہ دوسری طرف تو دانش پھر جاتا ہے اور وہ مریم کو یہ ساری بات بتاتا ہے، اور مریم کہتی ہے کہ اچھا اگر تم یہ کرو گے تو وہ واقعی تم تو کہہ رہے تھے ڈر جائے گی. تو وہ لڑکی ڈر گئی، پھر کیا ہوا. تو اس قسم کا یہ بات چیت ہو رہی ہے ان کی. اس کے بعد ہبا کی برتھ ڈے ہے اور شی از بین ویٹنگ کہ وہ گھر آئے تو وہ ہبا سے بات کرے، اس کا کیک کاٹے. بڑی خوبصورت انوائرمنٹ ہے جہاں پر یہ ماں بیٹی لاؤنج ٹائپ جو ہے جس میں بیٹھتے ہیں. بیسیکلی اس ڈرامے کا پورا ہی ایمبیانس جو ہے، پوری ہی ڈائریکشن اور جو گھر انوالوڈ ہیں دونوں طرف سے، ہیروئن کا بھی اور ہیرو کا بھی، اور جو ایستھیٹک سینس ہے وہ کافی اچھی ہے. آئی لائک دا ڈائریکشن، آئی لائک دا انٹیریئر، دا ڈیکور. اس کے بعد یہ جو لالا کی انٹری ہوئی ہے اور ان کو دکھایا ہے کہ انہوں نے کس ٹریجک سین دکھایا ہے کہ کوئی سوسائڈ شاید ان کی بیٹی نے کی ہے، اور جس وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ محبت کے بارے میں مجھ سے بات نہ کرو. اور جب وہ اس کے ریسٹورینٹ آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں وہ کعوہ شاوا پلاؤ، وہ کہتے ہیں ہمارے پاس کعوہ نہیں، ہمارے پاس ٹرکش ٹی ہے. پھر یہ ندا ممتاز کی انٹری ہو گئی ہے ایز ہز وائف، اور بڑی اندر بیوٹیفل انوائرمنٹ میں ان کو بیٹھا دکھایا ہے اپنی بیوی کے ساتھ، اور وہ ذرا دکھی سا ان کا دل ہے اور وہ بات چیت کر رہے ہیں. At the same time, Hiba goes to the doctor, to the hospital, and her mother, she wants to get her checkup done. اور اس میں ڈاکٹر سے ملتی ہے اور جو ڈاکٹر از سیئنگ کہ ان کے آرٹریز کا مسئلہ ہے، دل کا مسئلہ ہے، اور وی آر ٹرائنگ آر لیول بیسٹ، لیکن آپ کو ذرا خیال کرنا پڑے گا بیکاز معاملہ از سیریس اینڈ ہر ہارٹ از ناٹ فنکشننگ ویری ویل. اور اس کے بعد یہ دکھایا ہے کہ جو ہیں مریم وہ واپس اپنے گھر آتی ہیں and she's looking a bit tired, she's looking a bit sad, and she's thinking کہ طبیعت ان کی کچھ ذرا ٹھیک نہیں لگ رہی. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ایک دکھایا ہے کہ she has a photo frame جس کو وہ اٹھاتی ہیں، دیکھتی ہیں، ان میں دو بچیوں کی تصویر ہے، اور وہ دیکھتے دیکھتے وہ ذرا کچھ سیڈ ہیں، غمگین ہیں اور بے ہوش سی ہو جاتی ہیں. سو وی ول کم بیک with the next review soon. Thank you.